बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, आधी रात को GHQ में खतरे के सायरन बजना शुरू हुए, घंटियां बजना शुरू हो गई और एक ऐसी खबर जिसने तहलका मचा कर रख दिया है कि एक जानिब तो जनरल फैज हमीद DGISI जो फौज की कस्टडी में है उन पर चार्जशीट हो गई, फर्द जुर्म आयद हो गई और अब ये कहा जा रहा है कि अगले चंद हफ्तों के अंदर उनका ट्रायल मुकम्मल करके उनको सजा जजा जो है वो सुना दी जाएगी। लेकिन इस केस के अंदर अचानक से एक ऐसा ट्विस्ट आया है जिसने इस सबको हिलाकर रख दिया है कि वो डोरें जो आप इमरान खान के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे थे अब आपके अपने घर में जाकर मिल गई हैं। और अब जो खबर है, जो ब्रेकिंग न्यूज है कि जनाब आर्मी चीफ जो हैं रिटायर्ड, वो हाउस अरेस्ट होने की खबर है, उनके गिरफ्तारी की खबरें सामने आ रही हैं। और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि रेड बटन पर हाथ रख दिया है जनरल फैज हमीद ने। ये क्या खबर है, कौन गिरफ्तार हो गया, क्या मामलात हैं, ये खबर कहां से आई, तमाम तफसीलात जो हैं आपके सामने आज के इस व्लॉग के अंदर रखनी है। और फिर दूसरी जानिब आज बाकायदा तौर पर फाइनल ओवर का आगाज हुआ है। एक बड़ी अहम खबर है शहर इक़्तिदार से, वो भी मैंने आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मुज़ाकरात के हवाले से, फिर फैज हमीद की खबर और फिर जो गिरफ्तारी हुई है GHQ से वो खबर मैं आपके सामने रख देता हूं। जनाब, आज मुज़ाकराती कमेटियों का दूसरा राउंड जो है वो शुरू होने जा रहा है कौमी असम्बली में और दोपहर 3 बजे 3:30 बजे के लगभग ये मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। PTI और हुकूमत के दरमियान आज होने वाले मुज़ाकरात के लिए PTI की जानिब से 2 मुतालबात की तफसीलात जो हैं वो सामने आ गई हैं और PTI ने मुख्तसर चार्टर ऑफ डिमांड तैयार किया है जिसमें हुकूमत के सामने सिर्फ 2 मुतालबात रखे जाएंगे। तहरीक इंसाफ की जानिब से पहला मुतालबा तमाम सियासी कैदियों की रिहाई और दूसरा मुतालबा 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन की तश्कील का है। अब जरा बताते हैं कि हुकूमत ने कमेटी ने PTI की वो इमरान खान की हिदायत और पार्टी की से मुशावरत के बाद चार्टर ऑफ डिमांड तैयार करते हुए अपने मुतालबात की फहरिस्त जो है वो तैयार की है। अब उसका नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो गया आज दोपहर 3:30 बजे एजाज सादिक की ज़ेर सदारत बंद कमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस के अंदर होगा। अब ये इन कैमरा है, इसकी जो कार्रवाई है वो कौम के सामने नहीं रखी जाएगी और मुज़ाकराती इजलास में आज तमाम कमेटी अरकान शिरकत करेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब पेशावर से आएंगे, वो मुज़ाकरात में शामिल होंगे और फिर इजलास के अंदर तहरीक इंसाफ अपना चार्टर ऑफ डिमांड जो पेश करेगी और हुकूमत PTI की जानिब से चार्टर ऑफ डिमांड की रोशनी में अपना लाएअमल जो है वो भी देगी। अब ये आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये कमेटियां तो खेल रहे हैं लेकिन पसे पर्दा जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो बहुत अहमियत के हामिल हैं कि वो मुज़ाकरात असल मुज़ाकरात हैं और ये कमेटियां जो हैं वो सिर्फ ऐलान करने तक महदूद हो जाएंगी और सिर्फ उनसे ऐलान करवाया जाएगा। बाकी सारे फैसले जो हैं वो या अडियाला झील होंगे या फिर जनाब पाकिस्तान की सबसे ताकतवर इमारत जो पिंडी के अंदर है वहां पर होंगे फैसले, वहां पर होने। उसके अलावा फैसला कहीं और या ये कौमी असम्बली के अंदर नहीं होना, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं होना क्योंकि ताकत नहीं है इनके पास। ये अनफॉर्चुनेट है, ये कोई अच्छी बात नहीं है कि ताकत नहीं है हमारी कौमी असम्बली के पास। सबसे ताकतवर तरीन इदारा है कौमी असम्बली, जहां पर कानून साजी होती है, जहां पर हमारा वज़ीर आज़म बैठता है, वो हमारे मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव है, लेकिन फैसला कोई और करता है जनाब हमारे मुल्क में। ये अच्छा बड़ी हैरान कुन बात है। चलें खैर, अब फैज हमीद केस के हवाले से जनाब मैं आपको खबर देना चाहता हूं कि GHQ से बहुत बड़ी गिरफ्तारी हुई है और जनरल फैज हमीद साहब ने कहा था कि मैं अकेला नहीं जाऊंगा, मैं बहुत सारे लोगों को अपने साथ लेकर जाऊंगा। फैज हमीद के खिलाफ जो कुछ हो रहा है, जो ट्रेंड सेट हो रहा है, ये कोई अच्छा ट्रेंड नहीं है। कल को नए कोई DGISI के खिलाफ आप ऐसी कार्रवाई शुरू कर देंगे। और फिर जाहिद कुशकोरी साहब ने ये भी खबर दी थी कि मुझे हाल ही में रिटायर्ड होने वाले एक जनरल ने कहा कि फैज हमीद के बाद मेरा नंबर है। अब कौन से रिटायर्ड जनरल जो हाल ही के अंदर हुए हैं उनका नंबर भी लगने वाला है। लेकिन जनाब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूँ जाहिद कुशकोरी साहब की खबर है, हम न्यूज़ से वाबस्ते हैं और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने कहा है कि मेरे मुसद्दका ज़राए के हवाले से वो दावा करते हैं कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा से मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। अब जब पाबंदी आयद की गई है उसका मतलब यह है कि उनको हाउस अरेस्ट कर दिया गया है और उन पर हालांकि वो एक जनरल के ऊपर, एक साबिक आर्मी चीफ, उनके ऊपर 2 साल की पाबंदी होती है कि वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज के अंदर या किसी से पॉलिटिकली तौर पर मुलाकातें नहीं कर सकते।
لیکن اب ان کے اوپر پابندی عائد کر دی گئی ہے، وہ کسی سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ جب ان کے یہ 2 سال کا ٹینیور چل رہا تھا آفٹر ریٹائرمنٹ، جب وہ کسی سے ملاقاتیں نہیں کر رہے تھے تو انہوں نے بہت سے انٹرویوز دیے، قانون کی خلاف ورزی کی تھی اور انہوں نے اپنا ہی قانون توڑ دیا تھا۔ اور جب کامران شاہد مبینہ طور پر وہاں پر پہنچے آرمی چیف کے گھر میں، سابق آرمی چیف کے گھر میں، اور وہاں پر گارڈز نے ان کو روک لیا کہ جناب آپ اندر نہیں جا سکتے کامران شاہد صاحب، پھر جنرل باجوہ خود ان کو وہاں پر لینے آئے، اور جب وہ وہاں پر ان کو انٹرویو لکھوا رہے تھے کامران شاہد کو، تو پھر کچھ وہاں پر ریڈ ہوا باجوہ کے گھر پر۔ ان کو سمجھایا گیا جنرل باجوہ کو کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں، یہ انٹرویوز دے کر۔ پھر کامران شاہد کو وہاں سے اٹھا کر موٹر وے پر اتارا گیا تھا اور ان کی گاڑی بعد میں بھجوائی گئی تھی۔ تو یہ خبر میں آپ کو اس وقت بھی بریک کر چکا تھا کہ جب یہ چیزیں چل رہی تھیں اور جب نئے جنرل عاصم علی صاحب نئے آئے تھے تو اس وقت انٹرویوز دے رہے تھے، کبھی جاوید چودھری صاحب کو، کبھی منصور علی خان کو، کبھی جناب وہ کامران شاہد کو، کبھی منیف فاروق کو۔ اس طرح کے انٹرویوز جو ہیں وہ ان کے ذریعے چلوائے جا رہے تھے۔ تو اب ان کی ملاقاتوں کے اوپر پابندی عائد کر دی گئی ہے، ان کو لمیٹڈ کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے جنرل فیض حمید کے بارے میں پہلے اسی طرح کی خبریں چلوائی گئیں، خبریں کرتے کرتے ان کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی جو ہے وہ شروع کر دی گئی تھی، اور فیض حمید نے یہ کہا تھا کہ میں اپنے ساتھ بہت سارے لوگوں کو لے کر جاؤں گا، اکیلا نہیں جاؤں گا۔ اب یہ ہوا کیوں ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ حالانکہ سابق آرمی چیف ریٹائرڈ ہوئے 2 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے اور قانون کے مطابق 2 سال کے بعد ان پر کوئی پابندی لاگو نہیں ہوتی۔ زاہد کشکوری نے سوال اٹھایا کہ کیا جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف ہونے والے کورٹ مارشل کی کارروائی کی وجہ سے سابق آرمی چیف پر یہ پابندی لگائی گئی ہے یا اس کی کوئی اور وجہ ہے؟ یہ وہ قانون کی لوازمات کو دیکھتے ہوئے خود لوگوں سے ملنا نہیں چاہ رہے، تاہم جنرل باجوہ پاکستان میں ہی موجود ہے۔ اب یعنی کہ جنرل فیض حمید صاحب نے کہا ہے کہ ان کا بھی بیان ریکارڈ ہونا چاہیے اس کیس کے اندر، جنرل باجوہ کا۔ دیکھیں ان پر الزامات ہیں نا کہ فیض حمید صاحب امپورٹ کی، انہوں نے دہشت گردی کو، عمران خان کی یہ پالیسی تھی، لیکن اس کے اوپر سٹامپ لگا دی گئی جناب اس وقت پارلیمنٹرینز کی طرف سے۔ رانا صالح کی ٹویٹس آن دا ریکارڈ ہیں، محمد سرائی نے کیا، باقی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے کہا کہ ہم فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہم نے پیس ٹاک کرنی ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ، یہ کرنا ہے، ہم نے نیگوشیشنز کرنی ہے۔ اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس اور اس کے بعد فیض حمید کا یہ کہنا، تو آپ نظر آتا ہے کہ جنرل باجوہ کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو سکتا ہے، اور یہ ایک حالات اس طرح کی طرف چلے گئے ہیں کہ اب سارے پھنس گئے ہیں کہ اب وہ جنرل باجوہ کو لٹکائیں گے تو پھر خود بھی مرتے ہیں، بہت ساری صورتحال ہے۔ اب جناب وہ مزید کہتے ہیں ان کے حوالے سے گزشتہ دنوں یہ بھی خبریں تھی کہ جنرل فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی میں سابق ڈی سی آئی ایس اے کی وکلا کی ٹیم نے ان کا بیان ریکارڈ کروانے کی استدعا بھی کی تھی کہ باجوہ کا بیان ریکارڈ کروایا جائے۔ آیا کہ وہ بیان ریکارڈ کروا چکے ہیں یا کروانے والے ہیں؟ اس کے بارے میں یہ چہمہ گوئیاں ہو رہی ہیں، تاہم جنرل فیض حمید کی ٹیم پر اس شخص کا بیان ریکارڈ کروانا چاہتی ہے جو ان کے موکل چاہتے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ رواں ماہ کسی بھی وقت بالخصوص وسط میں کیس کا فیصلہ آ سکتا ہے، 15 جنوری تک اس کیس کا فیصلہ آئے گا۔ دیکھیں اب یہ 15 جنوری سے 16 یہاں تک 6 جنوری کو القادری ٹرسٹ کیس کا معاملہ ہے، 15-16 یعنی کہ 20 جنوری سے پہلے یہ فیصلہ سنانا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے پہلے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے منوایا جائے۔ فیض حمید کے جو فیصلہ ہے وہ عمران خان کے ساتھ کنیکٹ کر کے سنائیں گے تاکہ اس کے اندر عمران خان صاحب کو ہم پھنسا سکیں، عمران خان پر سنگین غداری کا مقدمہ چلا سکیں، اور عمران خان اس فیصلے کی روشنی کے اندر کن چیزوں پر کمپرومائز کر کے ڈیل کر کے باہر آ جائیں۔ عمران خان پہلے کہہ چکے ہیں میں ڈیل نہیں کروں گا، مجھے ملٹری کورٹس میں ڈالنا ڈال دیں، مجھے اپنی کسٹڈی میں لینا لے لیں، میں ڈیل نہیں کروں گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ معاملہ کس جانب جاتا ہے، لیکن جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ جناب ان کو ان کی ملاقاتوں کے اوپر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لمحہ اپنے لازمی حال رکھیں۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔